अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयदा नुसरत सिरातुल मुस्तकीम से आज आप सबको एक बहुत अहम बात बताना चाहती हूँ कि कमेंट्स में कोई कोई जो इबलीस और दज्जाल की फैमिली के लोग हैं, आप उनको बखूबी देख सकते हैं कि कमेंट्स कैसे हैं। तो जैसे मेरी वीडियो से देख रहे हैं, उसके बाद भी इनको सवाल करना ये छोड़ते नहीं हैं। ये सवाल करते हैं मुझसे कि रसूल सल्लम के बारे में मैं जब बताई थी कि ये शिरक उम्मत में नहीं आ सकता है। इस पर वो बोलता है कि आपको कैसे मालूम है, आप उनका दिल के हाल जानते हैं क्या? तो जबकि डिटेल में एक एक चीज़ मैंने वाज़े तौर पे बता दिया है कि उन्हीं के हनफी उलमा और 4 इमाम बड़े आलिम, ये सब बता दिया है, उसके बाद भी पूछता है, तो ये बेवकूफ़ है लोग। तो आप लोग अगर देखना चाहते हैं शैतान को, खुला शैतान जो है, कमेंट्स में देख लीजिए आप, ठीक है। और एक ये बताता है कि हम कब्रों पे जो है हमारी नीयत वैसी नहीं होती है, हम लोग सजदा नहीं करते हैं, हम ताज़ीमी से सजदा करते हैं और अल्लाह नीयतों को जानने वाला है, और हम सजदा शिरकिया नहीं करते हैं और हमारे अल्फाज भी वैसे नहीं। ओके, ठीक है। तो अब आइए सुनिए। आपके उर्स की रात है, आपके मुरीद, आपके फकीर दूर से आए, आप ही का फरमान है कि नेक मुरीद मेरे लिए और मैं गुनाहगारों के लिए हूँ। उस पाक आपके गुनाहगार मुरीद आए हैं, हमारी झोली भर दीजिए, झोली को मेरी भर दो, वरना कहेगी दुनिया ऐसे सखी का मंगता फिरता है मारा मारा। मेरी लाज रख लो या गौस, मैं मुरीद हूँ तुम्हारा, मैं मुरीद हूँ तुम्हारा। गौस पाक आपने अपने दर पर आने वालों को सबको नवाज। हाँ, देखिए, अब इसका जवाब चाहिए मुझे। जो भी बदबख्त कहता है ना कि हम ताज़ीमी सजदा करते हैं और हमारी नीयत ऐसी नहीं होती है, तो ये झूठ बोलते हैं ये। और कई सबूतें मैं आपको बताऊंगी। ये एक सबूत आप देखें। और ये भी बोलता है कि वो थोड़ा सा लाइल्मी, जिसको इल्म है, वो लोग पता नहीं क्या करते हैं, पता नहीं। तो ये जो है हबीब अत्तारी, इलियास अत्तारी का चेला, ये नंबर 1 के लोग शिरकिया लोग हैं। मदनी चैनल जो चलाते हैं ना, ये शिरकिया लोग हैं। तो ये इल्म नहीं है बंदे को। आप देखिए, इसके बारे में जानिए आप। ये पाखंडी है ये, और बदबख्त चिल्ला चिल्ला के बता रहा है, वो जाली पकड़ कर बोल रहा है। देखिए, आप देखिए, आप देखिए वीडियो, बताइए ना आपको। तो ये ऐसे झूठ बोलते हैं, ये आपको धोखा देते हैं। ये हम तो खैर बंदे हैं, ये रब को धोखा दे रहे हैं, ये रब को धोखा दे रहे हैं ये। चलिए, इनसे ऐसे से इंशाल्लाह मैं अभी कुरान के दलाइल, कुरान की आयतें मैं अभी कोट करती हूँ। इंशाल्लाह इनसे पूछेंगे इसके बारे में। जी, आइए दलाल देखते हैं। ओके, सूरह नमल में अल्लाह ताला क्या फरमाता है? कहिए इनसे कि लाओ अपनी दलील, सनत लाओ, बुरहान लाओ, अगर तुम सच्चे हो तो। ठीक है, दलाल लेकर आओ। और दलाल तो होते नहीं इनके पास। और ये बार बार मुनाजरा की बात करता है। तो मुनाजरा किससे करेंगे हम? अनपढ़ जाहिल, और अगर इल्म भी रखता है तो अंधा है, तो उससे मुनाजरा करेंगे क्या? जाहिल लोगों से उसकी औकात ही नहीं है अहले तौहीद से मुनाजरा करने की। ठीक है, फिर अल्लाह ताला क्या फरमाता है? कह दीजिए कोई नहीं अल्लाह के सिवा जो आसमान और ज़मीन का गैब जानता है। ये गैब के बारे में भी मुझे कमेंट किया है कि इल्म गैब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये एक चीज़, खैर उसके ऊपर मैं एक वीडियो आपको ज़रूर बनाकर बताऊंगी। तो अल्लाह के अलावा कोई गैब जानता नहीं। हाँ, अल्लाह जितना चाहे जब चाहे बता देता है, ठीक है, वो अलग बात है, वो बिल्कुल अलग बात है। इसका मतलब ये नहीं है
کہ ہم بالکل یہ نہیں بول سکتے ہیں کہ کا کل علم غیب نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے عطا کر دیا تھا. یہ بالکل جھوٹ اور الزامی بات ہے. ٹھیک ہے, اس کے بارے میں ایک اور ویڈیو انشاءاللہ آپ کو تفصیلی سی اس کے بارے میں بناؤں گی انشاءاللہ ضرور. چلیے اللہ تعالیٰ پھر کیا فرماتا ہے, اور انہیں جو قبروں میں ہیں, ٹھیک ہے, ان کے بارے میں یہ جو بتاتے ہیں کہ سنتے ہیں, جانتے ہیں اور مدد کے لیے بھی آتے ہیں. تو سنیے, اس کا جواب بھی چاہیے مجھے. اور انہیں تو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ انہیں کب اٹھایا جائے گا. یعنی جو فوت ہو چکے ہیں, چاہے وہ اولیاء اللہ ہے چاہے اور کوئی ہے, اب وہ فوت ہو چکے ہیں, عالم برزخ میں ہیں, انہیں تو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ انہیں اٹھایا کب جائے گا. ٹھیک ہے, لیکن ان کا علم اور ان کا فہم جو ہے وہ آخرت کے معاملے میں تھک ہار کر رہ گیا. یعنی آخرت کی حقیقت کو نہیں سمجھ رہے ہیں, وہ نہیں سمجھ پا رہے ہیں. وہ اس کے بارے میں شکوک شک میں مبتلا ہیں, بلکہ وہ اس کی طرف سے اندھے ہو چکے ہیں. ہاں, یہ جاننا پہچانا نہیں چاہتے اور اندھے ہو چکے ہیں یہ لوگ. ہاں جی ہاں, اور یہ بتاتے ہیں کہ بتوں کی آیت اور کفاروں کی آیت ہم پر یہ لوگ کوٹ کرتے ہیں. کس پر؟ بریلوی یہ بولتا ہے کہ ہم پر کوٹ کرتے ہیں, وہ تو بتوں کی آیت ہے, وہ تو کفاروں کے لیے آیت ہے. تو صاحب آپ کہاں مسلمان ہیں؟ آپ اپنے آپ کو مسلمان کیوں سمجھ رہے ہو؟ ابھی بھی آپ دھوکے میں ہیں. آپ دھوکے میں ہو اور دھوکہ دے رہے ہو تو ہاں ٹھیک ہے, کفاروں کے لیے وہ تو ٹھیک ہے, آپ کے لیے ہے. جی ہاں, آپ کے لیے, آپ جیسے لوگوں کے لیے جو اللہ کا دین چھوڑ چکے ہیں نا. ہاں, اولیاء کرام کو جو آپ اللہ کا درجہ دے رہے ہو تو آپ کہیں سے مسلمان نہیں ہیں. آپ لا الہ الا اللہ کا وجود آپ نے مٹایا ہے. پہلے انکار ہے پھر اقرار ہے. تو آپ انکار نہیں کر رہے ہو کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور بھی الہ ہے, نہیں ہے کوئی معبود سوا اللہ کے, لیکن آپ بہت سارے الہ معبود بنائے ہیں اللہ کے ساتھ. تو آپ مسلمان نہیں ہیں. تو ٹھیک ہے, آپ کے لیے ہے وہ آیت. جی ہاں, آپ کے لیے. آپ بتا رہے ہیں نا کہ ہم پر نہیں ہے وہ, تو کان کھول کر سنو بدتمیز, تمہارے لیے ہے وہ آیتیں. ہاں, اللہ تعالیٰ نے کھول کر آیتیں بتائی ہے قرآن مجید میں کہ ایمان لانے کے بعد جو کفر کرتے ہیں, ایمان لانے کے بعد, تو وہ نان مسلم کے لیے کیسے آیت ہو سکتی بتائیے آپ؟ ایمان لانے کے بعد آپ کے لیے ہے وہ, ڈائریکٹ آپ کے لیے ہے. بدبخت ہو آپ, ذلیل لعنت کر رہا ہے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں پر, تو لعنت ہے. اور ایک وقت بھی آئے گا, اللہ رب العزت فرماتا ہے عیش کر لو, ایک وقت آئے گا. اب سنیے یہ آیتوں میں, سنیے سورہ نمل کے آیت 51 to 56. ٹھیک ہے, سنیے, میں ایک کے بعد ایک پڑھتی جاؤں گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئیے دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے. اور یہ آیتیں پڑھنے کے بعد انشاءاللہ میرا سوال ہے ان لوگوں سے, یہ آیتیں پڑھنے کے بعد اس کا جواب بھی انشاءاللہ اگر طاقت رکھتے ہیں, دم رکھتے ہیں, جو مجھے کمنٹس میں جو میسیج لکھ رہے ہیں, وہ ویڈیو بنا کر ایسے دلائل پیش کریں. اوکے, ٹھیک ہے, چلیے. اور اللہ نے کہا کہ 2 معبود مت بناؤ, بس وہ ایک ہی معبود ہے اور تم مجھ ہی سے ڈرا کرو. نیکسٹ آیت. اور ساری چیزیں اسی کی ہیں جو کچھ بھی آسمانوں اور زمین میں ہے, اور اسی کا حق ہے لازمی طور پر اطاعت بجا لانا. کیا پھر بھی اللہ کے سوا دوسروں سے ڈرتے ہو؟ ٹھیک ہے. اس کے بعد, اور جو نعمتیں بھی تمہارے پاس ہے وہ سب اللہ ہی کی طرف سے ہے, پھر تم کو جب تکلیف پہنچتی ہے تو اسی سے فریاد کرتے ہو. اب یہاں پر میں تھوڑا سا سٹاپ کرتی ہوں. اب میرا سوال ہے ان بریلویوں سے, بیوقوفوں سے, مردودوں سے, ابلیس اور دجال کی فیملی ہے یہ, ان لوگوں سے کہ نقش بندی, کالا سانڈ,
उसका तो खैर रमेश ऐसा कुछ नॉन मुस्लिम का ही नाम लेना चाहिए। तो लेकिन आप लोग नहीं पहचाना होगा ना, इसलिए वो नाम लेने के बाद मैं बता रही हूँ कि उसको अभी मुस्लिम का नाम से मत पुकारो। आप एक वीडियो देखें उसकी कोविड कोरोना के मसले में कि ये अल्लाह से फरियाद करता है, दुआ करता है कि बस बस अल्लाह जो है तू है, बस तू ही है, अब फरियाद पूरी कर दे, दुआएं पूरी कर दे, ये सारी चीज़ें अल्लाह से दुआ मांगता है। उन्हीं के लिए ही ये तकलीफ़ जब अल्लाह ताला तकलीफ़ से निकाल देता है, उसके बाद फिर ये इसके अल्फाज चेंज हो आते हैं। फिर यही वही बोलेंगे कि अलमदद या गौस, पिराने पीर, दस्तगीर, ये पूरे चीज़ें यही बोलते रहेंगे। तो ये सारी जो आयतें हैं, अब ये मत कहना कि ये आयतें कुफ़ार के लिए है, मोमिनों के लिए नहीं है। ऐसे कई आयतें हैं अल्लाह ताला जिसमें फरमाता है कि ईमान लाने के बाद जुल्म किया, ईमान लाने के बाद, वो कुफ़ारों के लिए नहीं है, नॉन मुस्लिम्स के लिए नहीं है। सॉरी, कुफ़ार वो तो हाँ, वो आपके लिए है। राइट, एग्जैक्टली, आपने सही समझा है। ये क्लियर कर रही हूँ मैं कि हाँ, आप कुफ़ार मतलब को जो कुफ्र किया, ईमान लाने के बाद कुफ्र किया, वो आपके लिए ही है। राइट, ठीक है। लेकिन ईमान लाने के बाद जो ईमान से पलट गए, ये गौर करना। हाँ, फिर जब वो तकलीफ़ हमसे दूर तुमसे वो तकलीफ़ तुमसे दूर कर दिया है, तो फिर तुम ही में से एक जमात अपने रब के साथ शिरक करने लगती है। अब इसमें एक जमात का जिक्र आया है, तो लाजिमन बात है कि ये पक्का जो एक बार भी कलमा नहीं पड़े अल्लाह के ऊपर, नॉन मुस्लिम के लिए नहीं हो सकती, क्योंकि शिरक करने लगे एक जमात तुम ही में से। ठीक है, पूरी तकलीफ़ दूर होने के बाद जब राहत आती है, उसके बाद भी फिर शिरक करने लगे, ताकि जो तुमने उनको अता किया है उसकी नाशुक्री करें। तो अल्लाह ताला फरमाता है, तो ऐश कर लो बहुत जल्द। ये 55 की आयत बता रही हूँ मैं, सूरा नमल, ये मैं नहीं बोल रही हूँ, ये अल्लाह ताला फरमाता है। तो ऐश कर लो बहुत जल्द, तुमको अंजाम मालूम होगा। ठीक है, ऐश कर लो। जी हाँ, अभी कितना चिल्लाते, कितना झूठ झूठ बोलकर लोगों को अपनी दुकान चलाने के लिए जो करते हैं कर लो। एक वक्त आएगा इंशाल्लाह, हम जैसों अल्लाह ताला तैयार किया है। और जो मुनाजरा, अरे तुम्हारे पास है ही कुछ नहीं तो तुम क्या मुनाजरा करोगे? सूरत नहीं है तुम्हारी, औकात भी नहीं है। राइट, अल्लाह के जो बंदे होते हैं, अहले तौहीद जो होते हैं, जो तौहीद के लिए कटने मरने तैयार है, वो लोग के साथ तुम नहीं कर सकते, तुम्हारी औकात नहीं है। और 56 में देखो, और हमारी ही दी हुई चीज़ों में उसका हिस्सा मुकर्रर करते हैं। ठीक है, अल्लाह ताला क्या फरमा रहा, मैं चीज़ें देता हूँ मगर उसमें हिस्सा मुकर्रर कर देते हैं। किसका? या गौस, जो फौत हो गए, जो ज़िंदा नहीं है, जो बरज़खी हयात में जो है, आप उनको दुनिया में बार बार बुलाते हो और वो मदद भी करते हैं आपके हिसाब से। तो अल्लाह ताला जो भी अल्लाह ताला की चीज़ें हैं उसमें आप हिस्सा मुकर्रर कर देते हो। अल्लाह की कसम, जो तुम इफ्तिरा करते हो तो तुमसे ज़रूर सवाल किया जाएगा, ज़रूर सवाल होगा। समझे? एक एक दलाइल, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के ऐसे ऐसे दलाइल हैं कुरान मजीद में कि तुम लोग झूठे मक्कार लोग हो, तुम लोग आयतों को बदलते हो। और नौज़बिल्लाह मिन ज़ालिक, जो लिखते हैं ना तुम कि आला हज़रत ने कौन सी किताब में क्या बदतमीज़ी की है, तो तुमको मालूम नहीं है। इतने वीडियोस तो तुम देख चुके हो उसके बारे में, और एक ख़ास वीडियो बनाऊंगी मैं। अगर इतनी तड़प है आपको देखने की और एक बात, तो तड़प ज़रूर पूरी करूंगी मैं, वो ज़रूर वीडियो बनाऊंगी। उसमें खैर मैं बताना भी नहीं चाहती हूँ, इतनी वाहियात बातें हैं उसमें। नौज़बिल्लाह मिन ज़ालिक, नबियों की ख़बरों में उनके बीवियों को पेश करते हैं मुबाशरत के लिए, ये लिखा गया है। ऐसी बुक्स बंद होगी ज़रूर इंशाल्लाह, उस पर काम चल रहा है और बहुत अच्छे अंदाज से काम होगा। ये जिस टाइप की बुक्स तुम लोग निकाल के जो दीन को तबाह कर रहे हो ना, ये पूरी दुकानें बंद होने वाली है। थोड़े दिन है, चिल्ला लो तुम लोग, उसके बाद तो
قصہ تمام ہونا ہی ہے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ جب اس کی شروعات کر چکا ہے نا آغاز، تو اس کا انجام کیسا ہوگا یہ سوچو. تم لوگوں کو جتنا سمجھا رہے ہیں نا ہم لوگ، ہاں کتنے ماشاءاللہ بڑے بڑے علماء دین جتنا سمجھا رہے ہیں، تم لوگ کتے کی دم ہو. معلوم ہے اس کی مثال، کتے کی دم کی مثال، دم پائپ میں رکھتے ہیں نا، اس کے بعد نکالو پھر ٹیڑھی رہتی ہو. تو اللہ تعالیٰ جانوروں کی مثال دیا ہے تو تم لوگ کے لیے دیا ہے وہ. اے بریلویو، میں تم کو بول رہی ہوں، اندھے بہرے گونگے یہ ساری چیزیں ہیں نا وہ تمہارے لیے ہی ہے. ہاں کفاروں کے لیے وہ تو تمہارے لیے ہے وہ. ٹھیک ہے، اپنے آپ کو ثابت کرو کہ تم مسلمان ہو، تم اللہ کے بندے ہو، ثابت کرو نا. کہاں سے کرو گے؟ پہلے یہ شرک تو دھونا پڑے گا نا. تم جو کر رہے ہو یہ سب ماننا پڑے گا. فرسٹ کیا ہے؟ ماننا پڑے گا کہ ہاں ہم شرک کر رہے ہیں. اس کے بعد اللہ سے رجوع ہو کر توبہ، ندامت کے آنسو، اس رب کو مناؤ کہ اللہ ہم سے غلطی ہوئی ہے. لیکن تم اکڑ اتنی رکھتے ہو کہ تم ماننے تیار نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تم کو اتنا غفلت میں ڈال دیا ہے کہ تم بندوں کی اتنی محبت میں تم مر رہے ہو کہ تم رب کو پیچھے کر دیا، تم اللہ تعالیٰ کو پیچھے کر دیا تم لوگ. بس تمہاری تڑپ یہی رہتی ہے کہ بس ہم ولی اللہ کے بارے میں ہم نہیں سن سکتے، ولی اللہ کے بارے میں ہم گستاخوں کو نہیں سن سکتے. تو تم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تو تم دشمن ہو. سب سے بڑے دشمن تم بریلویوں ہو. جی ہاں، اگر دم ہے تم کو تو تم ویڈیو بناؤ نا. تم بھی کلیئر کرو، میں بھی کلیئر کر رہی ہوں قرآن مجید سے، تم بھی کلیئر کرو. ایسی آیتیں کہ یہ آیتیں میں بتا رہی ہوں تو تم بھی بتاؤ مجھے، اگر ہے تم کو دم. ایسی بات کرنا چاہیے. ہاں دلائل دو. جھوٹے منطق اپنی دماغ مت لگاؤ اور ایکسٹرا چیزیں ایڈ مت کرو. دین میں مکمل ہو چکا الحمدللہ دین میں بدعت نہ کرو. بدعت کی بھی ایک ویڈیو بناؤں گی ضرور. دین میں بدعت، یہ فالتو لوکل چلر باتیں مت کرو آپ لوگ. کافی، بریانی، یہ سب باتیں نہیں. دین میں بدعت، ٹھیک ہے، یہ چیزیں مت کرو. اور رہی بات جو الحمدللہ جو آیتیں میں نے کوٹ کی ہے، پڑھی ہے، اس کا جواب اگر ہے دم تو ویڈیو بنائیں. کمنٹس میں لکھنے سے کچھ نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا اس میں لکھنے سے، کیونکہ میں اتنا سارا تو ٹائپ کر نہیں سکتی میں، اور آپ کو میں ٹائپ کر کے بھی بتا رہی ہوں، پھر بھی آپ سننے والے ہو نہیں. اسی لیے ویڈیو بنائیں. آپ بھی ہے اتنی ہمت تو ویڈیو بنائیں. بنا کر انشاءاللہ اس کا جواب ملے گا آپ کو ضرور. اور آپ سب سے گزارش ہے کہ میرے ویڈیوز یہ جتنا بھی جل رہے ہیں، کٹ رہے ہیں، مر رہے ہیں، کٹنے دو، ان کو جلنے دو. وقت آیا ہے انشاءاللہ، پھنسنے کا وقت آیا ہے ان کا. ایسی مدد آئے گی نا اللہ کی. یہ مدد ہی اللہ تعالیٰ کی، الحمدللہ یہ مدد ہے. ارے تم کچھ بھی بولو، مجھے فرق نہیں پڑتا ہے. میری ذات کے لیے تھوڑی نا میں کر رہی ہوں، میرے رب العالمین کے لیے جو محبت ہے اس کا ایک چھوٹا سا نمونہ دیکھ رہے ہو آپ، چھوٹا سا نمونہ، سمجھے آپ. یہ انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں اور بھی دلائل کے ساتھ انشاءاللہ بات ہوگی. علم غیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کل کا کل علم تھا، یہ بتاتے ہیں. تو میں انشاءاللہ اس کو ہم پھر ویڈیو میں کور کریں گے. چلیے دعاؤں کی گزارش، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.